बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि लंदन के बाद दुबई प्लान की खबरें भी आ रही हैं और जिसके नतीजे में ये जो ज़मान पार्क है पायने थे रोना पिटना पै गया है। ये मामला क्या है इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दो तीन खबरें जो कि बड़ी दिलचस्प हैं वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। पहले नंबर पर खबर तो ये है कि जनाब फवाद चौधरी और शहबाज गिल आपस में पाए ने गुत्थम गुत्था होए पे ने ये ट्विटर के ऊपर। वाकया ये है कि आपको याद होगा डॉक्टर शहबाज गिल साहब जो हैं वो उनको अपनी गलती का एहसास हुआ या उन्होंने ड्रामा किया या चीट किया या फ्रॉड किया या जेनवनली उन्होंने समझा कि यार मेरे मुंह गलत अल्फाज निकल गए थे, मैंने माफ़ी मांगनी चाहिए। तो वो चले गए डॉक्टर रमेश कुमार साहब जो इनके पीटीआई के एमएनए हैं उनकी तरफ अकलीत ही एमएनए हैं, उत्थे जाके भाई ने नाले वीडियो बनाई नाले उहदे कोलों माफ़ी मंगी। उन्हें भी क्या चल कोई गल नहीं यार, ये घर आ गया तो बस ठीक है। ये हमारी रीति रिवाज है कि कोई बंदा आपके घर आ जाए चल के तो आप कहते हैं चलो यार कोई गल नहीं, मामला मुकाओ, कोई गल नहीं, खैरेगी। ये एक कर्टसी होती है और ये हमारी सोसाइटी में चलती है। रमेश कुमार साहब ने उसी जज्बे के तहत उन चीज़ को ओके कर दिया और गल मुक गई। लेकिन सर ये बात जो है कुछ लोगों के सीनों पर जो है ना सांप बनकर लौटना शुरू हो गई, क्योंकि वो एक्चुअली उनको इस बात का प्रॉब्लम नहीं है कि रमेश कुमार जो है ओदी और शहबाज गिल की सुलह हो गई ना। प्रॉब्लम पाया थे कि शहबाज गिल को हर सूरत जड़ा ना इमरान तो दूर रखना है और शहबाज गिल को पीटीआई से धक्का मार के बाहर करना है। ये एक्चुअल प्रॉब्लम है जिसकी वजह से फिर एक शख्सियत है इमरान रियाज खान साहब जो कि पीटीआई के साफ़ी हैं, यानी उन्होंने पासे दे साफ़ी ने और वैसे वो बड़े अच्छे जर्नलिस्ट रहे हैं, लेकिन फिर भाई वेले दे नाल चीज़ें जो हैं वो तब्दील हो गई। उनका अपना एक ज़हन है वो बदल गया और उनके ख्याल में इमरान खान जो है वो इस मुल्क के लिए बहुत बेहतर है, तो वो ये ख्याल रखने में बिल्कुल अपना हक रखते हैं, वो रखें इस ख्याल में। लेकिन उन्होंने किया ये कि वो जनाब जो है क्या एक ट्वीट कर दिया और उस ट्वीट में उन्होंने शहबाज गिल साहब को जो है वो मुखातब किया। उन्होंने कहा कि अगर शहबाज गिल की बात गलत थी तो अक़लियत हो या अक्सरियत इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, गलत गलत ही रहेगा, और अगर बात दुरुस्त है तो फिर माफ़ी क्यों? क्या रमेश कुमार ने रजीम चेंज के लिए इमरान खान को धोखा नहीं दिया था? पहले इमरान खान को धोखा दिया और फिर ये एहसान के शहबाज गिल को माफ़ भी कर दिया। ये सर उन्होंने सुनो टीवी का एक क्लिप स्क्रीनशॉट और साथ ये अपना ट्वीट जो है वो किया। उसके जवाब में डॉक्टर शहबाज गिल साहब आ गए। अच्छा, शहबाज गिल साहब ने कहा जी कि इमरान जी रजीम चेंज पर रमेश कुमार ने जो धोखा दिया इस पर मेरा और सारे पाकिस्तान का एक ही मौक़िफ़ है। ए देखो भाई ने जेडे शहबाज गिल साहब ने ना एक ही कहते हैं फिर 12 साल नाली च पा के रखो ना तो टेढ़े निकलते हैं बाहर, ठीक है। वो कह रहे हैं कि मेरा मौक़िफ़ वही है, लेकिन मैं सिर्फ और सिर्फ एक लफ्ज़ पर अफसोस करने गया था जो टीवी पर तलखी में अदा हुआ था और बहुत सारे दोस्तों ने मुझे कहा कि आपने वो लफ्ज़ इसलिए कह दिया क्योंकि वो अक़लियत से थे, सिर्फ इस लफ्ज़ से अफसोस हुआ तो उधर ही मैं कहने गया था। अच्छा जी, बात यहाँ पर ख़त्म नहीं हुई। उसके बाद भाई फवाद चौधरी साहब भी आ गए और फवाद चौधरी साहब ने कहा कि शहबाज गिल साहब रमेश कुमार जैसे लोटे को लोटा कहना स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट है, इस पर माजरत नहीं बनती, फ़ौरन तौबा करें, लोटा लोटा कहकर वापस आए। अच्छा, अब मैं आपसे अर्ज़ करूं कि सर रमेश कुमार जो हैं वो अक़लियत ही हैं, वो अक्सरियत ही हों, इस बात से मैं भी समझता हूँ कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जो अल्फाज डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने उनके लिए अदा किए थे ना, दुनिया टीवी के ऊपर मेरा ख्याल ये सारा गेम हुई थी, वो अल्फाज जो है ना वो सर बाकायदा काबिल मुज़म्मत ही नहीं काबिल गिरफ्त है। सच्ची बात तो ये है। अच्छा, अगर शहबाज गिल साहब को खुद एहसास हो गया कि जनाब उन्होंने गलत किया और वो चले गए, तो यार अगर बंदा सीखना चाहता है वो कहते नहीं उत्ते वसना चाहती है आला दुआला नहीं वसन देता उन्होंने, ठीक है। तो वह भाई जो आला दुआला है ना वो शहबाज गिल को सीधा नहीं होने दे रहा। मामला असल में सिर्फ इतना है कि शहबाज गिल को आप नोट करें इमरान खान नेड़े नहीं लगन दे रहे, उन्होंने दूर दूर रखे है। वजह क्या है? वजह वो मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि शहबाज गिल के बारे में उनका यकीन ये है, या इमरान खान को कम अज़ कम यकीन ये है कि ऐप पाइंदा सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया और ए लैन दे परले पासे लग गया है, ये उनका ख्याल है। तो इसलिए ये एक शहबाज गिल की जो दूरी है ना वो इस वजह से है और बाकी लोग भी उनको नेड़े नहीं होने देना चाहते, ये सारा मामला है। उसके बाद मैं आपसे अर्ज़ करूँ
ایک 2000 ارب روپے کی کرپشن کی کہانی چل رہی ہے. وہ ایک جو ہے اپنا کامران خان صاحب وہ جیو کے اوپر ہوتے تھے اور ان دنوں میں جیو جو ہے وہ وڈے گھر دے بڑا نزدیک ہوتا سی اور ان کے کہنے کے اوپر انہوں نے عمران خان انج جناب چکیا سی کہ واہ جی واہ جی میں عمران خان جڑا نا اتار آ گیا اور فرشتے کے طور پہ پیش کرتے تھے. کرکٹ دیا داستانہ انہوں دیا جناب انسانی خدمت دیا داستانہ پتہ نہیں کیا کیا کہانیاں طوطا بنا کے سن سناتے تھے. اسی ٹی وی کے اوپر انہی دنوں میں ایک کامران خان صاحب جو ہیں وہ پروگرام کیا کرتے تھے. آج کامران خان کے ساتھ میرا خیال اس کا نام تھا اور اس میں وہ عجب کرپشن کی غضب کہانی کے نام سے نا انہوں نے کئی سٹوریاں کی تھیں اور جو ظاہر ایک آصف زرداری صاحب کے خلاف ہوتی تھی جو اس وقت پیپلز پارٹی گورنمنٹ تھی اس کے خلاف ہوتی تھیں اور ایک بھی سچی نہیں ہوتی تھی کیونکہ اگر سچی ہوتی تو پائے نا کہ کیس بنے ہوتے نا. کوئی کیس نہیں بنا کسی قسم کا بھی. تو وہ سر جو معاملہ تھا وہ یہ ہے کہ وہ جو عجب کرپشن کی غضب کہانی ہوتی تھی نا اس قسم کی ایک کہانی سچی ہے جھوٹی ہے اللہ بہتر جانتا ہے. مین ویسے تو ڈاؤٹ ہے مجھے لگتا ہے کسی نے نا میڑا ہی ماریا ہے جس طرح سوکڑا ایک دوسرے میڑا نہیں مار رہی ہیں اس طرح وہ سین لگتا ہے. ایک کسی نے خط لکھا جو کیا کہتے ہیں سول ایویشن اتھارٹی میں جو کوئی یونین ہے انہوں نے یہ الزام لگایا چیئرمین کے اوپر کہ جناب انہوں نے 2000 ارب روپے کی کرپشن کر لی. یار انہوں تے بجٹ نہیں ہوتا میرا خیال ہے پوری پی اے دا بجٹ نہیں انہوں کا. سول ایویشن وچ پالو پی اے پالو وہ جڑے ہے اپنا کیا کہتے ہیں سارے ایئرپورٹ انہوں دا انتظام منصوم پالو تنخواہ وچ پالو. سر اینے پیسے تے میرا نہیں خیال کہ پوری سول ایویشن دے انہوں نے 2000 دی کرپشن کرتی پھڑ کے پتہ نہیں کیویں کرتی. تو اس کے جواب میں جو چیئرمین کی طرف سے ترجمان کا بیان ہے انہوں نے کہا جیڑا ساڑھے تے الزام لا رہا ہے زرعی گل اے تے آپ کرپشن دے کیس چ باہر آیا ضمانت کرا کے. تو اب آپ اندازہ اس بات سے لگائیں کہ ہمارا لیول کہاں ہے, ہم کس حد تک کیا کہتے ہیں پولیٹیسائز ہو چکے ہیں. کرپشن کھیلنا الزام لگانا ہمارے لیے کتنا آسان ہے, ہمارے مفادات کس حد تک جو ہیں وہ ایک دوسرے سے ٹکراتے ہیں اور جب ٹکراتے ہیں تو پھر اسی کلیش آف ٹائٹنز دیکھ چلے جانے ہیں. اس طرح کے الزامات یار یہ خبر میں صرف اسی لیے ڈسکس کر رہا ہوں کہ جیو ٹی وی سمیت تمام ٹی وی جو ہیں اس خبر کو ہیڈ لائنز میں چلا رہے ہیں. اچھا اس کے نتیجے میں ہوگا کیا, پوری دنیا میں پاکستان کا امیج دیا جائے گا کہ انہوں دی ہر شے کرپٹے پائے نا. یار کو خدا کا خوف کرے, ایک بندہ سچ بول رہا ہے جھوٹ بول رہا ہے آپ اس کو تھوڑا سا اسیس تو کرے. وہ ڈاکٹر مہدی حسن صاحب اللہ تعالیٰ ان کو غرق رحمت کرے استاد تھے سارے. میرا خیال ہے کہ مور دین 90% جو جرنلسٹ اس وقت بھی ٹی وی چینلز میں بیٹھے ہوں گے یا اخبارات میں ہوں گے ان کے بھی وہ استاد تھے. جرنلزم ان سے سیکھا انہوں نے. یا یسر رضا گیلانی صاحب بھی استاد تھے, ٹھیک ہے, ڈیتھ ہو گئی ان کی. وہ یہ کہتے تھے کہ جرنلسٹ کو ایک کام ضرور کرنا چاہیے اور وہ ہے جج کا کام. جج کا رول اس کا ہونا چاہیے کہ یہ خبر جانی ہے کہ نہیں جانی, اس سے سوسائٹی کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے اور کیا نقصان ہو سکتا ہے, اس کو یہ ضرور سوچنا چاہیے اور یہ سوچ کر آگے بات کرنی چاہیے. ایتھے پائن فری فار آل ہے, جو منہ چاہتا ہے پائن کیا چھڑو, میدے دے وچ جو پک رہے ہیں نا پائن منہ چو کٹ دیو. یہ اس وقت کا جرنلزم ہے, یہ اس وقت کا سوشل میڈیا ہے اور یہ وہ سین ہے جس کی وجہ سے سوسائٹی جو ہے وہ عجیب و غریب تضادات کا شکار ہے. عجیب و غریب شاواں ساڑھے سامنے آ رہی ہیں اور ہم بالکل نہیں سوچ رہے کہ آج سے 10 سال بعد ہماری سوسائٹی کہاں کھڑی ہوگی, ہم کس جگہ پہ کھڑے ہوں گے, کیا ہم سڑک پر نکلنے کے قابل رہیں گے, یہ ہم نہیں سوچ رہے. بہرحال بات دوسری طرف چلی گئی, مگر میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ خبر جو ہے اس نے پاکستان وہ بدنام کیتا جی, میں کم از کم یہ سمجھ رہا ہوں. پھر ایک خبر اور ہے اور وہ ہے جمائمہ خان کی. جمائمہ خان صاحبہ نے کہا ہے کہ کاش میرا ویاہ جڑا نا وہ ارینج میرج ہوندی. دیکھو کیسا بی نو 49 سال دی عمر جا کے دکھ یاد آیا ہے. 21 سال کی کہ 22 سال کی تھی اس وقت انہوں نے شادی کی تھی عمران خان سے, اور عمران خان سے جب شادی کی انہوں نے تو وہ جناب بڑی لو میرج تھی. اچھا ڈاکٹر اسرار احمد تو اس بارے میں اور گمان رکھتے تھے, انہوں نے تو کہا تھا کہ یہودیاں نے جناب کڑی جڑی نا ساڈے ہیرو دے مگر پاتی ہے اور اپنی زلفاں دا سیر بنا کے تے ساڈا ہیرو جڑا نا انہوں نے اپنے کمے لا لینا. اور پھر لگتا بھی ہے کہ کافی سارا بھائی نے انہوں نے لیے کام کیتا کیونکہ پاکستان کا پٹھا بڑھا دیا نا معیشت کا, ابھی بھی باز نہیں آ رہا پہلوان. لیکن اب جمائمہ کو دکھی ہے, پچھتاوا یہ ہے کہ عمران خان کی تھان تے میرا ویاہ کو ارینج میرج ہوئی ہوندی تو وہ زیادہ بہتر ہوندا. میں کتنے جا کے پھنس گئی.
बात तो सोचने वाली, खरबा पतियां दी कुड़ी, दुनिया की एलीट जमैमा, सर जेम्स गोल्ड स्मिथ की बेटी, डॉलरां च अरबापति पाए बगैर किसी शुबे के। वो इमरान खान जैसे एक करैक्टर के हत्थे चढ़ गई और उन्हें जनाब 2 बच्चे भी नाल फड़ाए तो तलाक भी दी थी, वो जाके बड़े माँ बाप के खर्चे दे बालों को पालिया पुलिया। ये एक सीन बना तो दुख तो होंदा है, किसी लम्हे इंसान को होता तो है कि की गलत फैसला कर बैठे। दूसरे लफ्ज़ों में कहा जाए कि चवल मार बैठी सा, तो चलो उन्हें भी एहसास हो गया, देर आए दुरुस्त आए, पता नहीं कहा जा सकता कि नहीं इस मौके के ऊपर, लेकिन भाई ने जो एहसास पाकिस्तान के बहुत सारे लोगों को हुआ ना जनरल बाजवा नूं, ठीक है, कि जनाब इमरान खान अली असी की कर बैठे सा, वो जमैमा नूं भी हो गया। तो समंदर पार भी एहसास भाई शुरू हो गया। बाकी जेडे गए ने साढ़े उत्थे पाकिस्तानी वसदे, उनको भी लगता है कि अनकरीबी एहसास हो जाएगा। चले अच्छी बात है। अच्छा, अब मैं आपको वो बात बताने लगा हूँ कि इमरान खान साहब जो है ना भाई ने वो यू टर्न लैन तो भाई बाज नहीं आता यार, ऐसा कि कोई मैं क्या कहूँ, फिर मैं जो सख्त लफ्ज़ बोलता हूँ, ड्रामेबाज कह लें, रंगबाज कह लें, जालसाज कह लें, इस तरह के अल्फाज जो है वो बड़े तकलीफ देते हैं यूथियों को, पर मैं की करा। अब आप अंदाज़ा लगाएं सर, मैं अगर सच्ची बात है, अगर मैं हुक्मरान होता, मैं इसको शहबाज शरीफ की जगह पे होता, मैं अगर फ़र्ज़ करे कि मैं राणा सनाउल्लाह की जगह पे होता, इमरान के इस बयान के बाद सर मैं बिल्कुल देर ना लगाता इसको गिरफ़्तार करने में, भावें जो मर्जी हो जाता बात चो। क्यों मैं ये बात क्यों कह रहा हूँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ, इमरान खान ने ये कहा है और वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू देते हुए उसने कहा है कि नए हकायक जो सामने हैं उसकी रोशनी में मैं ये कह सकता हूँ कि अमेरिका ने मन कड्ढने च कोई रोल प्ले नहीं किया, ये जनरल बाजवा साहब और इन सब ने मिलकर मन कढ़े हैं, ठीक है। ये वो टोटल जो इंटरव्यू है ना, उस इंटरव्यू का आपको मैं लुबे लुबा बता रहा हूँ, ये बात उन्होंने की है, ठीक है। और एक बात और भी की है, वो मैं आगे जाके बताऊंगा कि उसका वो करने का मकसद क्या था उनका। लेकिन ये जो बात है ना, अब आप सोचें, इन्होंने 27 मार्च 2022 को वो इस्लामाबाद के जलसे में खिताब करते हुए कहा कि ये लेटर है जनाब, ठीक है, नाम नहीं लिया अमेरिका का। उसके बाद जनाब इन्होंने कौम से खिताब में अमेरिका का नाम लिया, तासुर ये दिया कि जिस तरह उगलती ना मुँह चो निकल गया, एक्टिंग करने की कोशिश की थी, पर लेकिन पायन फड़े गए, ठीक है। फिर जनाब मुसलसल ये ढोल पीट तरह के हमको गुलाम है, अमेरिका में निकाल दे, हमको गुलाम है, भुट्टो की दास्तानें, भुट्टो के हवाले से बातें, पत्ता निक्की की पायन ने दसना शुरू किया। हम मुस्कत भी कहते थे, मेरे जैसा जो एक कम इलम आदमी वो भी कहता था, कोई यार जान दे कितने राजा बोझ कितने गंगू तेली भाई, तू कीता की है। भुट्टो साहब ने तो और कुछ नहीं किया, तो पाकिस्तान को एटमी पावर बनाने के लिए काम किया। वो तो खतरा हो सकता सी ना, उसने तो पूरा जो मिडल ईस्ट है उनको इकट्ठा करता फड़ के। भुट्टो ने तो इस्लामी दुनिया को इकट्ठा किया, वो तो खतरा हो सकता सी। 3 बंदों से खतरा था, 3 ही उन्होंने मारते, अल्लाह अल्लाह खैर चल, ठीक है। भुट्टो साहब उनमें शामिल थे, खत भी लिखा गया था, वो भी बात दुरुस्त है। भुट्टो साहब वो खत लेके राजा बाजार आ भी गए सर, उतनी तकरीर भी करते सी भाई ने, ठीक है। लेकिन मैं कहना ये चाह रहा हूं कि पॉइंट तुसी की कीता सी, आपने तो अमेरिका को सर्व किया, आपने सी पैक जो है वो जनाब डीप फ्रीजर चलाता पड़ के, पापा जॉन्स पिज़्ज़ा वाला बंदा होते भाई, अल्लाह खैर चल रहा हुई, ठीक है। तो आपको क्यों अमेरिका हटाएगा? लेकिन यूथिया ब्रिगेड ने ये बात नहीं सुनी, बड़ा जनाब ढोल पिटिया इन्होंने फड़ के। हूँ दसो भाई भाई आप मनता जे। दरम्यान में फिर उन्होंने कहा कि हमें पुरानी बात छोड़ देनी चाहिए, वो मुझे गलत फहमी हो गई थी, ऐसी गल उन्होंने की थी, ठीक है। फिर दोबारा अमेरिका ते आ गया और अज फिर अमेरिका के मामले तो मुकर गया। मैं बार बार कहता हूँ इन्हें अख्तर लावे भी चले आना जे कि मैंने उन्हें कढ़ाया सी। ये करैक्टर है एक जो चाहता ही है किसी सूरत पाकिस्तान में इस्तेहकाम ना आए। अच्छा, अब मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि मैंने क्यों कहा कि मैं इनको गिरफ्तार करवा लेता। इसलिए कहा कि सर जो अमेरिका के साथ ताल्लुकात पाकिस्तान के ख़राब हुए, सफारती ताल्लुकात किस कीमत पे बनते हैं और कैसे बर्बाद होते हैं, इसका अक्सर कोई इनको पूछेगा कि काका तू मुँह चुके जिन्हों मर्जी जो मर्जी क्या छड़ना है, तेन को ख्याल है प्राइम मिनिस्टर रहे आप मुल्क के। देखिए मैं गौहर बट कह दे अमरीका नू कुछ बाइडन नू कोई फर्क नहीं पैंदा हूँ, इसलिए कि मेरी कोई वैल्यू नहीं है ना, मैं ना प्राइम मिनिस्टर, मैं कभी कौंसलर नहीं रहा यार, ठीक है। इमरान खान कह दे यार फड़ के फ़र्क पड़ता है,
وہ پرائم منسٹر رہا ہے. اچھا یہی بات جو ہے یہ کیا اپنا سراج اللہ کے اندر رہے پاویں کوئی فرق نہیں پڑتا. اچھا اسی طرح کوئی اور جو شخص کبھی پرائم منسٹر نہیں رہا, جو ایک جس کی پارٹی کبھی اقتدار میں نہیں رہی, یہ جو مستقبل میں اس کے اقتدار میں آنے کا امکان نہیں ہے, وہ کہتا رہے کوئی فرق نہیں پڑتا. جہاں ملک دا وزیر اعظم رہا ہوئے وہ کہے کہ جناب میں نے لایا پھڑ کے ترو کے کٹتا باہر, یار کو باتیں کرنے والے. شدید نقصان ہوا پاکستان کو. اب بھائی جڑا نا ایسا کوئی چیک اپ کراؤ پائیں. اچھا پھر میں آپ سے عرض کروں کہ جو میں نے لندن پلان کی بات کی تھی وہ کیا تھی. سر لندن پلان جو ہے وہ ساری دنیا جانتی ہے کہ پہلے ایک لندن پلان بنا, لندن پلان نمبر 1 2014 دے بابا اڑی بابا بھی وہاں پہ پہنچے, پرویز لائی بھی وہاں پہ پہنچا, اور وہاں پر اس وقت کی عسکری قیادت بھی پہنچی, اتنے عمران خان بھی پہنچیا, اتنے بیٹھ کے پلان ہویا کہ بھائی نے عمران خان کو لانچ کرنا ہے تو یہ سارے نے کریکٹر ایکٹر کا رول پلے کرنا ہے. وہ سارے جنے آ گئے, ٹھیک ہے. پھر لندن پلان 2 بنا. وہ نمبر 2 کیا تھا کہ کہا جاتا ہے کہ جی عمران خان کو کڈن لی لنڈن میں تیاری ہوئی, اور نواز شریف نے وہاں پر ساری میٹنگز کی, اور وہاں پر اللیجڈلی الزام لگایا جاتا ہے کہ وہاں پر جنرل باجوہ کے کچھ بڑے قریبی عزیزوں نے جا کے وہاں پہ چیزوں کو کمٹمنٹس کی, ٹھیک ہے. اور یہ ایک دوسرا لندن پلان نمبر 2 ہو گیا. اب دبئی پلان کی باتیں ہو رہی ہیں. زرداری صاحب جو ہیں وہ دبئی میں ہیں, اور آفیشیلی تو وہاں پر وہ اپنی بیٹی ظاہر ہے بختاور وہاں پہ ہیں تو ان سے ملنے کے لیے گئے ہیں, یا دبئی میں ان کا ویسے بھی گھر ہے, گئے ہوئے گا بندہ چلو تھک جاتا کہ اس لیے آرام کرنے چلا جاتا ہے. لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ وہاں پر چونکہ جنرل عاصم صاحب چیف آف آرمی اسٹاف بھی وہاں پر ہیں, اور ایک اور چیف صاحب بھی اتنے نے, تو پائے نے اتنے کو وڈی گٹمٹ ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. اور اتنے کو پلان بن رہا ہے جی خان صاحب دا مکو ٹھپن دا پکا کوئی پلان ہو رہا ہے جی. اس طرح کی گفتگو جو ہے وہ مارکیٹ میں ہو رہی ہے. یہ ایکچولی ہیپننگ ہے یا نہیں ہے یہ گل بات دی ہے, لیکن یہاں پر جو تاثر ہے وہ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. اب اسی تاثر کی بنیاد پر بڑی گل ہے رونا پٹنا پہ آج. اب رونے پٹنے کا میں آپ کو ایک وہ جو ہے نا دلیل وہ دینے لگا ہوں. کون نہیں جانتا کہ عمران خان یہ بات 500 بار کہہ چکے ہے کہ جی ہمارا موجودہ رجیم کے ساتھ یعنی موجودہ عسکری قیادت کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں, نہ میرا رابطہ ہے نہ وہ جو ہیں اپنا کیا کہتے ہیں صدر مملکت ان کا رابطہ ہے. آج وہ کیا کہہ رہے ہیں, وائس آف امریکہ کو انٹرویو دیتے کیا کہہ رہے ہیں کہ نئی عسکری قیادت میں تاثر ہے کہ رجیم چینج آپریشن ناکام ہو چکا ہے. اے بھائی نے تانوں تاثر کنے پہنچایا جی؟ اگر فرض کرتے یہ تاثر ہے ابھی تو آپ کب سے ترجمان ہو گئے سر نئی عسکری قیادت کے, ٹھیک ہے. تو یہ ایکچولی یہ خود یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بہو جی گل ہے وے کہ میرا یہ رابطہ ہو گیا یہ دوبارہ, یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں. حالانکہ رابطہ کوئی نہیں ہے. ٹیڈج پیڑ کی ہے کہ وہ ہو دبئی کو کھچڑی پک دی پئی, ایتھے رونا پٹنا شروع ہے. یار اے چیخ ہے پائے نا ایکچولی دی, یہ وہ چیخ رہے ہیں ایکچولی, اور مخالفین کو یعنی جو ان کے مخالف جن کو یہ مخالف سمجھتے ہیں انہوں نے وچ پھٹ پان کی کوشش کر رہے ہیں. یہ وہ ایک طریقہ کار انہوں نے اختیار کیا ہے. مگر چیزیں جو ہیں وہ میں آپ سے عرض کروں کہ خان صاحب جتنی مرضی خدمات پیش کر لیں, لیکن چیزیں اب ان کے کنٹرول میں مجھے نہیں لگتا کہ آ سکتی ہیں, نہ لوکلی نہ ریجنلی نہ انٹرنیشنلی. کوئی پاور پلیئر عمران خان کے حق میں نہیں, ٹھیک ہے. یہ میں پہلے 1-2 ویڈیوز میں بڑی تفصیل سے بتا چکا ہوں. باقی رہ گئی عوام تو پائے نا الیکشن ہوئے گا, اے گھوڑے دا میدان پتہ لگ جائے گا عمران خان کنے پانی چاہیے. پر یہ ہے یہ گارنٹی مانگتے ہیں ساتھ نون لیگ والے کہ بھائی جی الیکشن ہر گیا تو گارنٹی کرو کہ پھر اے دھرنا نہیں دے گا, نتائج مننے گا. اب یہ گارنٹی کون دے سکتا؟ یہ گارنٹی تو عمران خان دی بھائی کوئی عمران خان بھی نہیں دے سکتا کہ اگلے لمحے وہ کی کہہ دے گا. تو اس طرح کی صورتحال میں ملک ہے, اور دعا کریں کہ پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ بہتری کی طرف چلی جائے تاکہ جو ہے وہ سب دے ساتھ سوکھے ہو جائیں. میں بھی دعا کرتا ہوں, آپ بھی دعا کریں. فی الوقت اتنا ہی, ملتے اگلے ولاگ میں.